अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला अपने हबीब के सदक़े तुफ़ैल में आप सबको शादो आबाद रखे। नाज़रीन, आज के मेरे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ख़वातीन के नमाज अदा करने का सही तरीक़ा, दुरुस्त तरीक़ा क्या है। मैं ये गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि 70 से 80% ख़वातीन नमाज गलत तरीक़े से अदा करती हैं। जैसे कि क़िरात किस तरतीब के साथ करना है, किस सूरत को कब पढ़ना है, यहाँ पे गलतियाँ हो जाती हैं, या फिर तकबीर तहरीमा में गलतियाँ हो जाती होंगी, या फिर रुकू व सुजूद करने में गलतियाँ हो जाती होंगी। मैं पूरी तफसील इस वीडियो में बताऊंगा। उससे कबल आपसे मेरी गुजारिश है, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि सबसे पहले इस्लामी मसाइल की वीडियोज़ डेली आप तक पहुँचता रहे और आपके मालूमात में इजाफ़ा होता रहे। सबसे पहले ये जान लें कि नमाज में 7 फ़राइज़ हैं। पहला क़याम, क़िरात, रुकू, सुजूद, क़ायदा अख़ीरा, ख़ुरूज बिस्मिही, तकबीर तहरीमा। औरत को सिवाय हथेली के, इस चेहरे के और कदम के, यानी टखना के नीचे जो कदम है, सिवाय इन 3 चीज़ों के पूरा बदन छुपाना ये फ़र्ज़ है। आइए मैं आपको तफसील बताऊं कि नमाज किस तरीक़े से अदा करनी है। अगर आपको मिसाल के तौर पर ज़ोहर की 4 रकात सुन्नत अदा करनी है तो आप सबसे पहले इस तरीक़े से खड़ी हों और आप इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखें कि इतना बारीक दुपट्टा वग़ैरह न ओढ़ें कि जिससे बाल की स्याही नज़र आए। अगर आपके बाल की स्याही नज़र आएगी तो नमाज शुरू होगी ही नहीं। आप मोटा दुपट्टा वग़ैरह ओढ़ें ताकि बाल की स्याही नज़र न आए। तो आप नियत करें कि नवैतु अन उसल्ली, मिसाल के तौर पर 4 रकात ज़ोहर की सुन्नत पढ़नी है तो अरबी में करेंगे तो नवैतु अन उसल्ली लिल्लाहि ताला अर्बआ रकाती सलाती ज़ुहरी सुन्नत रसूलिल्लाहि ताला मुतवज्जिहन इला जिहतिल काबति शरीफति अल्लाहु अकबर। और अगर उर्दू में करेंगे तो इस तरीक़े से नियत की मैंने 4 रकात नमाज ज़ोहर की सुन्नत वास्ते अल्लाह ताला के, सुन्नत रसूलुल्लाह के, मुँह मेरा तरफ काबा शरीफ के, अल्लाहु अकबर। ज़बान से ये कह लेना मुस्तहब है, लेकिन अगर दिल में इरादा है तब भी आपकी नियत हो जाएगी। लेकिन इरादा ये होना चाहिए कि हम ज़ोहर की 4 रकात सुन्नत पढ़ रहे हैं। सुन्नत पढ़ रहे हैं तो सुन्नत का इरादा करें, फ़र्ज़ पढ़ रहे हैं तो फ़र्ज़ का इरादा करें। अगर आपने यूं ही खड़ी हो गए, कोई भी मर्द हो या औरत हो, कोई भी हो, अगर यूं ही खड़े हो गए कि हम नमाज अदा कर रहे हैं, नियत कर ली, अब कौन सी नमाज अदा कर रहे हैं, सुन्नत पढ़ रहे हैं, फ़र्ज़ पढ़ रहे हैं, अगर आपने ये नियत दिल में नहीं की तो नमाज शुरू होगी ही नहीं, नमाज होगी ही नहीं। दिल में ये नियत करना ज़रूरी है कि सुन्नत पढ़ रहे हैं या फिर फ़र्ज़ पढ़ रहे हैं। ज़बान से कह लेना यह मुस्तहब है। बहरहाल नियत करके अल्लाहु अकबर कहते हुए कांधों तक हाथ उठाएंगे। दुपट्टे के नीचे से ही ख़वातीन हाथ उठाएं यहाँ तक, मुंडे तक। उसके बाद सीने पर, छाती पर लाके बांध लें, यानी बायां कदम, ये बायां जो हाथ है वो नीचे रहे और दाहिना हाथ उसके ऊपर रहे। उसके बाद सना पढ़ें, सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुका। जिस तरीक़े से और नमाज में पढ़ती हैं, जिस तरीक़े से और नमाज अदा करते हैं, उसी तरीक़े से पढ़ना है। उसके बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम शरीफ पढ़ करके सूरह फातिहा की तिलावत करनी है। उसके बाद कोई सूरत पढ़नी है। मिसाल के तौर पे जैसे कि सूरह फातिहा के बाद अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बि अस्हाबिल फ़ील पढ़ा। उसके बाद अल्लाहु अकबर कहते हुए रुकू में जाएं। रुकू में जब जाएं तो इस तरीके से जाएं, आप इतना रुकू में झुकें कि हाथ घुटनों तक पहुंच जाए और घुटना हल्का सा झुका हुआ हो, बिल्कुल सीधा ना हो, मर्दों की तरह रुकू ना करें। इस तरीके से आप देख लें। उसके बाद जब रुकू से खड़ी हों तो समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना व लकल हम्द दोनों कहें। और जब रुकू से खड़े हों, चाहे कोई भी हो, मर्द हजरात हो चाहे औरत हो, रुकू से सीधा खड़ा होना ये फ़र्ज़ है, ये वाजिब है। रुकू से सीधा खड़ा होना ये वाजिब है। अगर आप रुकू से सीधा खड़े नहीं हुए थे कि सजदे में चले गए तो आपकी नमाज होगी ही नहीं। रुकू से खड़े होने के बाद इतनी देर रुकना कि उतनी देर में आप एक मरतबा सुबहानल्लाह कह लें।
اس کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے عورت کو سمٹ کر کے سجدہ کرنا ہے. سجدہ اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جائیں اور اس طریقے سے آپ سجدہ کریں، یعنی دونوں پاؤں داہنے جانب نکال کر کے آپ اس طریقے سے بیٹھیں، سمٹ کر کے سجدہ کریں، جس طریقے سے اور نماز ادا کرتے ہیں اسی طریقے سے. اس کے بعد آپ نے رکوع میں کیا پڑھنا تھا؟ سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم. اب سجدہ میں کیا پڑھنا ہے؟ سبحان ربی الاعلیٰ. کیا؟ سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ 3 مرتبہ، 5 مرتبہ یا 7 مرتبہ. اس کے بعد سجدہ سے اٹھیں تو سیدھا بیٹھیں، جس طریقے سے رکوع میں نے بتایا کہ اتنا دیر کھڑے رہیں رکوع میں کہ کم از کم ایک مرتبہ سبحان اللہ کہہ لیں. اسی طرح سجدے سے اٹھنے کے بعد اتنی دیر بیٹھیں کہ 1 مرتبہ سبحان اللہ آپ اتنی دیر میں کہہ لیں، یعنی سیدھا بیٹھنا یہ واجب ہے. اگر بعض لوگ کرتے ہی ہیں کہ رکوع سے سیدھا کھڑے نہیں ہوئے تھے یا پھر سجدے سے سیدھا نہیں بیٹھے تھے کہ دوسرے سجدے میں چلے گئے، رکوع سے سیدھا کھڑے نہیں ہوئے تھے کہ سجدے میں چلے گئے، تو اس طریقے سے نماز بالکل درست نہیں ہوگی، کیونکہ رکوع سے سیدھا کھڑا ہونا یہ واجب ہے اور سجدے سے سیدھا بیٹھنا، سجدے سے اٹھنے کے بعد سیدھا بیٹھنا یہ بھی واجب ہے. اس چیز کا خاص خیال رکھیں. پہلی رکعت پوری ہو جائے گی، دوسری رکعت کے لیے اب کھڑے ہوں گے. یہاں پہ غور کرنے کا مقام ہے، بہت اہم میں پوائنٹ بتانے والا ہوں. اب دوسری رکعت کے لیے قرأت کرنی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے سورہ فاتحہ پڑھنا ہے. اس کے بعد پھر کوئی دوسری سورت پڑھنا ہے. جیسے پہلی رکعت میں کیا پڑھا تھا؟ سورہ فاتحہ کے بعد سورہ فیل، الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل. اب دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد کیا پڑھنا ہے؟ کون سی سورت پڑھنا ہے؟ جس کو سورہ فیل سے لے کر سورہ ناس تک یاد ہے اس کو یہ ترتیب ضروری نہیں ہے کہ وہ ایک کے بعد ایک سورہ پڑھے. اگر آپ پہلی رکعت میں سورہ فیل پڑھا ہے تو دوسری رکعت میں سورہ قریش پڑھ سکتے ہیں، یعنی سورہ فیل کے بعد سورہ قریش ہے، سورہ قریش پڑھ سکتے ہیں. لیکن اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ فیل پڑھا، اب دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قریش نہ پڑھ کر کے سورہ ماعون یعنی ارایت الذی پڑھیں، بیچ میں ایک سورہ چھوڑ کر کے اگلا سورہ پڑھیں، تو یہ ناجائز ہے، یہ درست نہیں ہے. اس طریقے سے نماز میں نہیں پڑھ سکتے. نماز اگر جان بوجھ کر اگر آپ نے پڑھ دیا تو نماز آپ کی نہیں ہوگی. اگر آپ چھوڑنا چاہتے ہیں تو ایک سے زیادہ سورہ چھوڑیں، یعنی بیچ میں ایک سورہ چھوڑ کر کے پڑھنا یہ ناجائز ہے. بہت سارے لوگ اما پارا سے سورہ یاد کیے ہوئے ہوتے ہیں. اما پارا میں ترتیب کیا ہے؟ پہلے سورہ ناس ہے، سورہ فلق ہے، سورہ اخلاص ہے. یہ جو ترتیب ہے یہ بچوں کے پڑھنے کے لیے دیا گیا، یہ آسانی کے لیے بچوں کے لیے دیا گیا ہے. یہ نماز میں اس طریقے سے یہ ترتیب کے ساتھ نہیں پڑھا جاتا ہے. نماز میں کس ترتیب کے ساتھ پڑھا جاتا ہے؟ جو ترتیب قرآن شریف میں ہے. جو ترتیب قرآن شریف میں کیا ہے؟ سورہ ناس سب سے لاسٹ میں ہے، اور اما پارا میں کیا؟ سورہ ناس سب سے پہلے سورہ فاتحہ کے بعد سورہ ناس ہے. جو اگر آپ نے اما پارا سے سورہ یاد کیا ہے تو آپ قرآن شریف میں جا کر دیکھ لیں، آپ اس ترتیب کے ساتھ جہاں سے آپ کو سورہ یاد ہے وہ ترتیب آپ دیکھ لیں کہ اس کے بعد کون سی سورت ہے. آپ اسی ترتیب کے ساتھ نماز میں پڑھیں گے تبھی آپ کی نماز ہوگی. اگر آپ جس طریقے سے اما پارا میں جو ترتیب ہے سورت کی اس ترتیب سے اگر آپ نماز میں پڑھیں گے تو نماز آپ کی بالکل نہیں ہوگی، درست ہوگی ہی نہیں. یہ کچھ ضروری باتیں تھیں جس کا جاننا نماز کے لیے بہت ہی ضروری تھا اور اہم تھا. اب اگر کسی کو 10 سورہ یاد نہیں ہے، کسی کو 2 ہی سورہ یاد ہے تو وہ 2 ہی سورہ پڑھے، کوئی ضروری نہیں ہے. لیکن آپ یہ کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ سورہ آپ یاد کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ سورہ آپ کو یاد ہو. یہ ترتیب نماز کی ہوئی. اگر آپ کے کوئی سوال ہے تو کمنٹ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کے سوال کا جواب آپ کو دیا جائے گا.